I've always believed life is greater with opportunities in my hands. The ground to realize my children's dream. Supporting the family with my own means. With stability. A bit of luxury. A secure future for them. And a fully rewarding life for me. Just the way I planned for it. I've always believed life is greater with opportunities in my hands. The ground to realize my children's dream. Supporting the family with my own means. With stability. A bit of luxury. A secure future for them. And a fully rewarding life for me. Just the way I planned for it. This program is brought to you by in association with वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक पे जाने से पहले हम लोगों ने ये देखा कि हमारी आवाम की और स्टूडेंट्स की इस्लामिक बैंकिंग के बारे में क्या राय है। इसी के साथ साथ हमने एक सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट को भी कवर किया जो कि हमारा छोटा ताजर है। हमने ये मालूम करने की कोशिश की कि हमारे छोटे ताजर की इस्लामिक बैंक के बारे में क्या राय है, क्योंकि किसी भी इस्लामिक बैंक की ग्रोथ के लिए ये सेगमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं कि हमारे छोटे ताजरों की इस बारे में क्या राय है। सर, इस्लामिक बैंकिंग के बारे में आपकी क्या राय है? इस्लामिक बैंक के बारे में मेरी तो यही राय है कि ये इस्लामिक असूलों के मुताबिक ही होगा, और जितनी ये इसकी कारोबार वगैरह का इस्लामिक है, तो मेरा अपना ख्याल है कि सब लोगों को इस्लामिक बैंक से काम करना चाहिए। अच्छा, आपका अकाउंट है इस्लामिक बैंक में? फिलहाल तो मेरा अकाउंट नहीं है, लेकिन अगर ज्यादा मालूमात मेरे को जब हो जाएगी तो इंशाल्लाह मैं इसके अंदर अकाउंट खुलवाऊंगा। अच्छा, आप क्या समझते हैं, आप किसी को रिकमेंड करना चाहें तो इस्लामिक बैंकिंग या कन्वेंशनल बैंकिंग कौन सा रिकमेंड करेंगे? नहीं, इस्लामिक बैंकिंग। इस्लामिक बैंकिंग ही? जी हाँ। भरोसा है आपको इस्लामिक बैंक? जी हाँ, इसलिए कि इस्लामिक बैंकिंग इस्लाम के नाम के ऊपर इस्लामिक बैंकिंग हो रही है, तो यकीनी बात है भरोसा तो होगा ना, और मुसलमान को भरोसा करना चाहिए। सर, इस्लामिक बैंकिंग के बारे में आपकी क्या राय है? सर जी, बैंकिंग के बारे में तकरीबन बैंकों को किसी बैंक को नहीं मानता मैं। बैंक का कारोबार ही नहीं करते, लेन देन बिल्कुल बंद किया, बैंक से कारोबार ही नहीं करता मैं। अच्छा, तो आप मतलब बैंक आप मानते ही नहीं है? बैंक को मानता ही नहीं। वजह इसकी? तकरीबन बैंक चाहे इस्लामी बैंक है कोई बैंक है, सूद पे कारोबार करते हैं, सूद को उल्टा सीधा घुमाए थे। इस्लामिक बैंक कहते हैं कि हम आपको फिक्स आपको नहीं दे रहे। आप मतलब मिसाल के तौर पर दूसरी बैंक के लाख पे 1100 रुपये दे रही है, ये कहते हैं कि हम तुम्हें फिक्स नहीं दे रहे, कभी 800 देंगे, कभी 700 देंगे, मगर देंगे तो कैसे देंगे, सूद ही देंगे ना। इसमें मानता ही नहीं हूँ मैं, किसी बैंक को भी नहीं मानता। आप बैंक के साथ कारोबार करते ही नहीं है? कारोबार नहीं करते बैंक के साथ। अच्छा, आपका करंट अकाउंट है कोई अकाउंट नहीं मेरा, किसी बैंक में नहीं है। कोई बैंक पे नहीं? कोई बैंक नहीं। यानी कि इस्लामिक बैंक हो या कोई भी बैंक हो, आप बैंकिंग करना ही नहीं चाहते? सर, आपकी क्या राय है इस बारे में? इस्लामिक बैंक के मामले में जिस तरह से इन्होंने कहा, मेरी भी वही राय है कि कुछ भी हो देना तो है, परसेंटेज तो हर जगह पर ही है, वो कान घुमा के वो परसेंटेज ले लेते हैं। वैसे बैंक में मेरा अकाउंट है, बैंक यूज करता हूँ, लेकिन करंट अकाउंट में। अच्छा, इस्लामिक बैंक में आपका अकाउंट नहीं है? बैंक में यूज। इस्लामिक बैंक के बारे में क्या राय है, आप बुरा समझते हैं इसको? नहीं, बुरा तो नहीं समझते, लेकिन नाम इस्लामिक है, लेकिन इस्लामिक है नहीं। अच्छा, क्या वजह है? मतलब उसमें भी देना तो है ही, परसेंटेज तो है ही ना उसमें भी। वो ये तो जाहिर ही नहीं कर सकते कि परसेंटेज नहीं है इसमें, जहाँ परसेंटेज है वो सूद है। तो फिर इस्लामिक बैंक किस तरह होना चाहिए? इस्लामिक बैंक उस तरह चाहिए जिस तरह हमारा मजहब कह रहा है, इस्लाम हमारा कह रहा है जिस तरह। यहाँ पर वो तो जो चीज है ही नहीं, यानी कि रिबा फ्री, इंटरेस्ट से पाक, उस तरह तो कोई चीज नहीं। आप देख लो, उनसे गाड़ी लें, गाड़ी पे भी इंटरेस्ट देना है, कुछ भी लें, तो भी इस्लामिक कहाँ से हो गया? तो इस्लामिक बैंक नहीं हुआ। बेसिकली जो इस्लामिक बैंकिंग है वो इस्लामिक नहीं, गलत चीज, मिस यूज कर रहे हो। मिस यूज कर रहे हैं इसको। आपका करंट अकाउंट है? जी, बैंक। इस्लामिक बैंक में आपका अकाउंट नहीं है। अच्छा, अगर आप रिकमेंड करेंगे दुकानदार अपने भाइयों को, तो कौन सा बैंक अकाउंट, कन्वेंशनल या इस्लामिक? नहीं, अभी तो मैं इनको कुछ कर ही नहीं सकता। इनको जिसमें प्रॉफिट लगता है तो उसी को यूज करते हैं, और जो कोई यूज ना करना चाहो तो किसी बैंक को भी यूज नहीं करेगा। लेकिन आप इस्लामिक रिकमेंड नहीं करेंगे? नहीं, मैं बिल्कुल। थैंक यू वेरी मच। इस्लामिक बैंकिंग के बारे में सर आपकी क्या राय है? इस्लामिक बैंकिंग अच्छा बैंकिंग है, मैं खुद ही यूज़ कर रहा हूँ अकाउंट वगैरह अपना। इसके अलावा कोई सूद वगैरह का भी नहीं है, और जो फैसिलिटी भी वहाँ की अच्छी है जो मेरे को मिल रही है फैसिलिटी।
اچھا آپ کا اسلامک بینک پہ اکاؤنٹ ہے؟ جی اکاؤنٹ ہے میرا اسلامک. اچھا آپ کیا سمجھتے ہیں اسلامک بینکنگ صحیح ہے؟ ہاں اچھا ہے, سب بینکوں سے سب بینکوں سے اچھا ہے. فرق کیا ہے اسلامک بینکنگ میں اور پرانے بینکنگ پہ؟ کافی. اگر دوسری بینکنگ میں میرا اکاؤنٹ اس میں تھا, یو بی ایل میں بھی تھا, مطلب کہ یہ تھا کہ اکاؤنٹ کے اندر تھوڑا بہت بھی 19-20 کچھ ہوتا ہے تو وہ بولتے ہیں کہ اس کے پاس جاؤ اس کے پاس جاؤ, مگر اس میں نہیں ہے. اس میں تو ماشاءاللہ ہر جہاں برانچوں میں چلے جائیں کوآپریٹو ہوتے ہیں تو جو مان ہوتا ہے کر دیتے ہیں مجھے. اچھا تو آپ اپنے دوسرے دکاندار بھائیوں کو جو اسلامک بینکنگ آپ ریکمینڈ کریں گے؟ جی انشاءاللہ کرنا چاہیے, جو کرے اچھا کریں, اسلامی بینکنگ سے کریں. نام دیا ہوا اور باقی ساری چیزیں اس میں سود ہی شامل ہوتی ہیں. اس کو ڈفرینٹ طریقے سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم کرایہ لے رہے ہیں, لیکن وہ ہوتی سود میں ہی ہے جس طرح اور بینکنگ لے رہے ہیں. آپ کا اکاؤنٹ ہے؟ اکاؤنٹ کسی میں بھی نہیں ہے, کسی بینک میں اکاؤنٹ نہیں ہے. سود کی وجہ ساری پلنٹی لگتی ہے, سود لگتا ہے, ساری چیزیں سود ہے. وہ اس میں اسلامک بینکنگ میں بھی سود ہے؟ سود ہے, لازمی ہے. تو پھر فرق کیا ہے اسلامک بینکنگ میں اور نارمل بینک؟ وہ صرف دھوکہ دینے کے لیے نام رکھا ہوا ہے نا, دھوکہ دینے کے لیے نام رکھا ہے. لوگ اس طرح متوجہ ہو جائیں, جس طرح وہ بینک چلا رہے ہیں, بینک چلانے کی لازمی بات ہے سود تو وہ بھی لے رہے ہیں اور یہ بھی لے رہے ہیں. یہی ہے. تو اپنے دکاندار بھائیوں کو اگر آپ ریکمینڈ کریں گے تو کون سا بینک ریکمینڈ کریں؟ کوئی بھی بینک نہیں کہوں گا, اپنے پاس رکھو, جیب میں رکھو نوٹ, وہی اچھے ہیں. بینک پہ بالکل بھروسہ نہیں؟ بالکل بھروسہ نہیں ہے, بالکل بھروسہ نہیں ہے. بینک مطلب کہ اسلامک ہو یا کوئی بھی ہو؟ اگر اس میں سود تو فیکٹر ہے ہی نا, اس میں اگر سود نہیں ہو تو وہ قابل عمل ہے, لیکن اس میں سود لازمی ہے, بالکل لازمی ہے. اسلامی بینک اچھی ایک ادارہ ہے اور میں سمجھتا ہوں اس میں اگر سود نہ ہو تو یہ بہترین کام ہے اسلامی بینکنگ. تو آپ سمجھتے ہیں اسلامک بینکنگ میں سود ہے؟ تقریباً لوگوں کا ابھی تک تو یہی رجحان ہے, کیونکہ جو انٹرسٹ کا حساب کتاب ہے ان کا تو وہ ایک شاید منتھلی ہے یا سالانہ ہے, وہ مجھے پراپر نہیں معلوم, لیکن یہ ہے کہ اگر اس میں سود شامل نہ ہو تو اسلامی بینک بہت اچھا ہے. تقریباً ہم سود کی نالت سے تو بچیں گے. اسلامی بینک کو چلنا چاہیے ایک یا تو پارٹنری کی صورت ہو, ٹھیک ہے نا, جو شرح بتاتی ہے, شرن یہ مفتی آزاد بیٹھے ہیں, ان کی جورلی بیٹھے اس میں بات کریں کہ یا تو ان کے اوپر آپ ایسا سسٹم کریں جو پرسنٹیج کا حساب شرح جس کی اجازت دیتی ہے, تو اسی صورت کے اندر تو میرے خیال ہے ہر آدمی اس بینک سے کام کرے گا. اچھا مطلب آپ کو جو ہے بینک کا جو ایکچوئل منافع ہوتا ہے وہ آپ کو مل جاتا ہے؟ نہیں, ہم بینک کا منافع نہیں لیتے, کیونکہ بینک کا منافع پھر وہی آتا ہے نا. دیکھیں نا, میں اگر پیسے رکھواتا ہوں مجھے منتھلی آ رہی ہے, سود کی شکل اختیار کیا جاتا ہے, یا تو بینک میرے ساتھ پارٹنری کرتا ہے یا مجھے پرسنٹیج دیتا ہے کہ آپ کا اتنا پرسنٹ نقصان بھی ہے نفع بھی ہے, تو اس صورت میں تو کاروبار کی جائز شرح ہے. یعنی کہ اگر نقصان کا بتایا جائے تو آپ نقصان برداشت کرنے کے لیے ریڈی ہیں؟ کیونکہ اسلامی حساب سے اگر ہم کریں گے تو اس نقصان کاروبار کے اندر ایک مقصد یہ نفع نقصان دونوں چیزیں, تو آپ کاروبار کر رہے ہیں تو آپ نقصان ایکسپٹ کریں گے اگر بینک آپ کو بتائے گا؟ ہاں بالکل, ایک چیز سامنے ہے نا, ظاہر سی بات ہے بینک نقصان دکھاتی ہے تو آپ بینیفٹ بھی تو اٹھا رہے ہیں اس کا, آپ کو بینیفٹ بھی دے رہی ہے آپ بینک. اچھا اپنے اگر دکاندار بھائیوں کو آپ ریکمینڈ کریں گے تو کون سا بینک, مطلب کہ اسلامک یا کنونشنل, کون سا بینک؟ اسلامی بینک بہتر ہے اگر شرعی حساب سے ہو, اگر اس میں سارے معاملات جو ہے وہ دینی حساب کے ساتھ چلیں گے تو انشاءاللہ اسلامی بینک ہم اس کو کریں گے. اسلامک بینک کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اسلامک بینکنگ جو بھی بینک ہیں یہ سب کے یہی نظریہ ہے کہ اس میں انسان کے جو بھی اس میں پیسے وہ رکھتے ہیں تو سیو رہتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ ان کی سیفٹی بھی ہو ساتھ ساتھ اسلامی حساب سے, کہ وہ ان کی دنیا میں بھی ان کو وہ ہو اور آخرت کی بھی وہ ہو. یہ نہیں کہ وہ منافع تو لے رہے ہوں لیکن آخرت میں ان کو پریشانی اٹھانی پڑے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسلامک بینک یا کنونشنل بینک میں کیا فرق ہے؟ آج کل تو انہوں نے ایسا سب سسٹم الگ الگ لنک کیا ہوا, انسان کو پوری بھی جتنی بھی وہ لوگ ہیں ان کو یہ نہیں فیل ہوتا کہ بھی ہم بینکنگ میں جو ہے صحیح بینکنگ کر رہے ہیں یا جو ہمارا پیسہ سیو ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. وہ ان کو یہ ہے کہ بھی منافع مل رہا ہے, یہ نہیں پتا کہ وہ صحیح منافع ہے یا سود ہے. تو آپ بتائیے, آپ اپنی رائے میں بتائیے, آپ اسلامک بینک سے مطمئن ہیں؟ مطمئن تو ہیں اگر وہ اچھی طرف اچھی نظریے سے جا رہے ہیں کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ اسلام کے حساب سے ہو, اللہ اور اس کے رسول کے جو قانون ہیں ان کے مطابق ہو, تو یہ ہے کہ سب کا فائدہ ہے اور سیف بھی رہیں گے اور ان کی آخرت بھی صحیح رہے گی, دنیا بھی صحیح رہے گی. اچھا آپ اگر اپنے دکاندار بھائیوں کو ریکمینڈ کریں گے تو کون سا, اسلامک یا کنونشنل پرانا بینک ریکمینڈ کریں گے؟ اسلامی بینکنگ ہونی چاہیے, سیف بھی رہیں اور تاکہ ان کی آخرت بھی بنی رہے اور دنیا بھی. اسلامک بینکنگ کے حساب سے کیا رہا ہے, مطلب یہ تو سر مختلف ہیں, یعنی کہ میزان بینک ہے, سب نے اپنے اپنے وہ دیے ہیں کہ یہ 10 لاکھ روپے رکھو تو آپ کو اتنا ملے گا. میرا تو یہ سوال ہے کہ کیا یہ جائز ہے؟ تو آپ کو لگتا ہے یہ جائز ہے؟ میں تو رکھیں ہی نا پیسے, مطلب یہ کہتے ہیں کہ 10 لاکھ پہ آپ کو 6,000 روپے ملیں گے یا 8,000 روپے ملیں گے, اس طرح کنونشن میں مل رہے ہیں 1,000 روپے 1,200 روپے. اسلامک بینکنگ اپنا یہ لے کے آ گیا تو یہ تو فکس اماؤنٹ ہو گئی نا. تو آپ مطمئن ہیں اسلامک بینک کے نام سے؟ نہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کیا فرق ہے ان دونوں بینک سے؟ ہے کچھ, یعنی کہ اس کے اندر بھی یعنی کہ مضاربہ کا کہ وہ ہوتا ہے, نظام ہے, لیکن یہ شاید اس پہ عمل نہیں کر رہے ہیں. ہے لیکن عمل نہیں کر رہے, عمل نہیں ہو رہا ہے. اچھا
मतलब इस्लामिक बैंक और दूसरे बैंक में एक ही फर्क है यहाँ पे इस्लामिक बैंकिंग में वो चीज नहीं है, मुजारबा नहीं है। अगर आप अपने दुकानदार भाइयों को मतलब रिकमेंड करेंगे तो कौन सा बैंक रिकमेंड करेंगे, इस्लामिक या कन्वेंशनल? हाँ, तो ज्यादातर यानी कि जितनी भी है मेजोरिटी वो कन्वेंशनल पे ही है, इस्लामिक की तरफ लोगों का रुझान ही नहीं है। क्योंकि ये तो यानी कि ये है कि ये 50 लाख रुपए रख दिए और इतनी अमाउंट फिक्स आनी चाहिए, इनको उससे मतलब है। ये नहीं देख रहे कि ये सूद है क्या है, क्योंकि लोगों को इसका शऊर ही नहीं है। आपको लगता है कि एक शऊर की कमी है, एक ऐसी कैंपेन होनी चाहिए जिसमें समझाया जाए? बिल्कुल होनी चाहिए कि यहाँ पे लोगों को मालूम ही नहीं है कि क्या है, मतलब हमारे यहाँ जो इस्लाम जो कहता है कि जी हमारे यहाँ इनके मुजारबा, लोगों को ये नहीं पता कि मुजारबा क्या चीज है। उनको सिर्फ पैसों से मतलब है कि यार ये सूद कितना है, क्या है क्या नहीं है, बस इसके अलावा कुछ भी नहीं। जैसा कि आपने देखा कि हमने जिन 3 सेगमेंट्स को कवर किया उनकी इस्लामिक बैंकिंग के बारे में क्या राय है। हमारी जनरल पब्लिक यानी कि आवाम तो कन्वेंशनल बैंक और इस्लामिक बैंकिंग में कोई फर्क महसूस करती ही नहीं। हमारा स्टूडेंट्स इस्लामिक बैंकिंग को सिरे से नहीं जानता। इसका मतलब है कि इस्लामिक बैंकिंग ने इस एरिया को टैप ही नहीं किया। इसके बरक्स हमारा हर छोटा ताजिर अपना बिजनेस शरिया के मुताबिक करना चाहता है। अगर इस्लामिक बैंकिंग उसको ये फैसिलिटी मुहैया करे और उनको मुतमईन करे तो वो इसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है। हम जानते हैं कि इस्लामिक बैंकिंग का शेयर आज भी 7% पे है और 93% पे कन्वेंशनल बैंकिंग राज कर रहा है। लेकिन अगर ईमान पाकिस्तान जैसे प्लेटफॉर्म आते रहे तो वो वक्त दूर नहीं कि ये 7% 70% बन जाएगा। अपनी राय से मुझे आगाह जरूर कीजिएगा। हमारा एड्रेस है feedback@businessplusTV.pk। अपने होस्ट तलाल जलानी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। This program is brought to you by in association with I've always believed life is greater with opportunities in my hands. The ground to realize my children's dream. Supporting the family with my own means. With stability. A bit of luxury. A secure future for them. And a fully rewarding life for me. Just the way I planned for it. I've always believed life is greater with opportunities in my hands. The ground to realize my children's dream. Supporting the family with my own means. With stability. A bit of luxury. A secure future for them. And a fully rewarding life for me. Just the way I planned for it.